Audio Jungle. 19वीं सदी के आखिर में जब यूरोप ने दुनिया की गहराइयों को तलाश करने की कोशिशें तेज़ कर दीं तो मदगास्कर के जंगलात एक मुअम्मा बनकर उनके नक्शों पर नमूदार हुए। अफ्रीका के मशरक़ में वाक़या ये जज़ीरा अपनी अजीबो-गरीब हयातियात और जंगली फितरत की वजह से हमेशा से मुहिमजोओं के लिए कशिश का बाइस रहा है। लेकिन कुछ जंगलात ऐसे थे जहाँ कदम रखना सिर्फ बहादुरी नहीं, खुदकुशी के मुतरादिफ था। नाजरीन, मदगास्कर के गहरे जंगलात में एक कबीला आबाद था जिसे करली कबीला कहा जाता है। यह कबीला अपनी खूनख्वार रसूमात, पुरस्रार रस्मों और जंगली दरख्तों के साथ खूनी रिश्ते के लिए मशहूर था। उनका ईमान था कि एक मखसूस दरख्त में जिसे रूह भूख बसती है, जो इंसानी खून से सिराब होती है। यह दरख्त आम दरख्तों से मुख्तलिफ था। उसकी शाखें लंबी, गोश्तदार और खुमीदा थीं जैसे किसी जानवर के बाजू हों। उसके तने पर गोया चेहरे उभरे होते और छाँव में दाखिल होते ही एक अजीब घुटन महसूस होती। उसके नीचे परिंदे पर नहीं मारते थे और ना ही कोई जानवर भटकता था। नाजरीन, 1891 में एक जर्मन सहाफ़ी कार्ल लेश ने एक हैरानकुन रिपोर्ट शाया की जिसमें उसने लिखा, मैंने अपनी आँखों से एक दोशीज़ा को देखा जिसे करली कबीला उस दरख्त के कदमों में ले गया। दरख्त की शाखें हरकत करने लगीं। जैसे ही लड़की को शाखों के दरमियान छोड़ा गया, दरख्त ने अपनी शाखों को लपेटा और चंद लम्हों में लड़की गायब हो चुकी थी। सिर्फ चीख की एक आखिरी बाज़गश्त बाकी रह गई। ये रिपोर्ट न्यूयॉर्क वर्ल्ड समेत कई मगरबी अखबारात में शाया हुई और तहलका मचा दिया। कई माहिरीन हयातियात ने इस रिपोर्ट को अफसाना करार दिया, मगर कुछ मुहक्किकीन ने कहा है कि मुमकिन है ऐसे पौधे नुमा अनवा मौजूद हों जिनमें जुज़वी हरकत और गोश्तखोर रुझान हो। नाजरीन, मगर इतने बड़े पैमाने पर इंसान को खाने वाला दरख्त, उसकी सच्चाई पर सवालिया निशान हमेशा रहा। कहा जाता है कि 20वीं सदी के वस्त में एक आग ने करली कबीले के अक्सर अफराद और उनके जंगल को जला दिया। आज उनकी कोई नस्ल बाकी नहीं, सिर्फ चंद हड्डियाँ और कुछ नक्काशी शुदा मास्क जो मदगास्कर के अजायब घरों में रखे गए हैं वो मौजूद हैं। 1882 में जर्मन सहाफ़ी कार्ल लेश की होलनाक रिपोर्ट के बाद यूरोप में सनसनी फैल गई। क्या वाकई दुनिया में ऐसा दरख्त मौजूद है जो इंसानों को निगल लेता है? साइंसी हल्के शशोपंज में मुब्तला हो गए। कुछ ने इसे महज कबायली अफसाना कहा, मगर कुछ मुहिमजोओं ने इसे राज को खोजने की कसम खा ली। नाजरीन, बरतानवी मुहिमजो और माहिर नबातात डॉक्टर वाल्टर ग्रेसन ने 1884 में एक मुहिम तरतीब दी जिसमें 5 साइंसदान, 2 फौजी और मकामी मुतरजम शामिल थे। मकसद था मदगास्कर के करली जंगल में दाखिल होकर इस आदमखोर दरख्त की सच्चाई को दुनिया के सामने लाना। लंदन से रवानगी हुई और कई महीनों की समंदरी मसाफत के बाद ये टीम मदगास्कर पहुंची। वहां के मकामी बाशिंदों ने उन्हें ख़बरदार किया, जिस जंगल की तरफ जा रहे हो वहाँ दरख्त नहीं, पपीते वो खाते हैं। मगर वाल्टर हंसा और कहा, दरख्त जड़ों से जीते हैं, इंसानों से नहीं। अगर ये अफसाना सच है तो मैं साइंसी दुनिया का नज़रिया बदल दूंगा। करली कबीले का पुराना इलाका अब वीरान पड़ा था। परिंदों की आवाज़ें खामोश थीं, पत्ते साकत थे और हवा भी खौफ में लिपटी थी। मुहिम जो टीम दिन के वक्त आगे बढ़ती और रात को खैमे गाड़ कर हिफाजत करती। 3 दिन तक कुछ ना मिला, मगर चौथे दिन नाजरीन मंजर बदल चुका था। एक अजीब दरख्त सामने आया। शाखें गोया सांपों की मानिंद हरकत कर रही थी। ज़मीन पर जले हुए कपड़ों, पगड़ियों और इंसानी हड्डियों की बाकियात पड़ी हुई थीं। एक पौधे की जड़ के साथ चिमटे 2 इंसानी बाजू, जैसे किसी ने अंदर खींच लिया हो। डॉक्टर वाल्टर ने करीब जाकर दरख्त के तने से नमूना लेने की कोशिश की। जैसे ही उसने तने पर छुरी चलाई, दरख्त की एक शाख सांप की तरह लपकी और उसकी गर्दन लपेट ली। साथी चीखने लगे, मगर देर हो चुकी थी। सिर्फ 45 सेकंड में दरख्त ने डॉक्टर वाल्टर को निगल लिया। बाकी टीम भाग निकली, मगर 2 मज़ीद अफराद की लाशें बाद में दरख्त के करीब मिलीं, खून से लथपथ और जिस्म नीम हज़म हालत में। बच जाने वाले अफराद ने वापसी पर एक रिपोर्ट पेश की, मगर बरतानवी साइंसी सोसाइटी ने इस पर तबसरा करने से
انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا یہ رپورٹ سائنسی اصولوں سے متصادم ہے۔ تاہم مغربی اخبارات نے اس مہم کو مدغاسکر کی تباہی کا نام دیا۔ کئی ناول، افسانے اور فلمیں بعد میں اسی واقعے سے متاثر ہو کر بنیں۔ 1880 کی دہائی میں آدم خور درخت کی خبروں نے دنیا کو دہلا دیا تھا، مگر سائنسی دنیا اسے افسانہ یا قبائلی فریب قرار دیتی رہی۔ تاہم کچھ آزاد محققین اور غیر سرکاری مہم جو سائنسدان اس درخت کی حقیقت جاننے پر بضد تھے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ اگر یہ درخت واقعی موجود ہے تو یہ زمین پر حیاتیاتی ارتقاء کا نیا باب ہو سکتا ہے۔ ناظرین، 1895 میں فرانسیسی ماہر نباتات پروفیسر لوسین دوبری نے ایک مضمون شائع کیا جس کا عنوان تھا مدغاسکر کا سبز عفریت۔ انہوں نے لکھا، یہ درخت کوئی سادہ پودا نہیں بلکہ ایک نیم جانور نما پودا ہو سکتا ہے جس میں محرک عضلات اور اعصابی رد عمل موجود ہو۔ انہوں نے کچھ مشاہدات بھی بیان کیے۔ درخت کی شاخیں دباؤ محسوس کرتے ہی حرکت کرتی ہیں، مخصوص اور رس کے ذریعے شکار کو ہضم کیا جاتا ہے۔ یہ درخت جزوی طور پر گوشت خور ہے مگر 1000 گنا طاقتور ہے۔ 20ویں صدی میں جدید خوردینیوں کی مدد سے کچھ غیر معمولی پودوں کے جینیاتی تجزیے کیے گئے جن میں ایسے ڈی این اے سگنلز ملے جو پودوں اور کیڑے مکوڑوں دونوں سے مماثلت رکھتے تھے۔ ناظرین، اگر قدرت نے کچھ ایسے پودے پیدا کیے جو آہستہ آہستہ شکار کی طرف جھکنے لگے تو وقت کے ساتھ وہ حیوانی خواص پیدا کر سکتے ہیں۔ انہوں نے اس مفروضے کو پیڈروٹی فلورا ایلیویشن تھیوری کا نام دیا۔ 1920 میں کینیڈین فوٹوگرافر جان ہارپر نے مدغاسکر کے ایک جنگل میں عجیب سی تصویر لی جس میں ایک عورت کی لاش ایک درخت کی شاخوں میں لٹکی ہوئی دکھائی دیتی تھی۔ یہ تصویر اگرچہ دھندلی تھی مگر دنیا بھر میں جنگلی پودوں کے خطرے پر بحث شروع ہو گئی۔ بعد ازاں کچھ محققین نے کہا یہ پریڈ پلانٹ نہیں بلکہ فنگس نما ہاضماتی پودا ہو سکتا ہے۔ کچھ نے اسے سائیکو ایکٹیو پودا کہا جو انسان کو بے ہوش کر کے لپیٹ لیتا ہے۔ ناظرین، سائنسدان دو گروہوں میں تقسیم ہو چکے تھے۔ تحقیقی گروہ جو مانتے تھے کہ یہ نایاب ارتقائی شاخ ہے جس کا مطالعہ ضروری ہے۔ دوسرا انکاری گروہ جو اسے افسانہ، قبائلی ڈرامہ یا تصویری دھوکہ قرار دیتے تھے۔ نیچر اور سائنٹیفک امریکن جیسے جریدوں میں اس درخت پر تحقیق شائع نہ ہونے دی گئی تاکہ عوامی خوف نہ بڑھے۔ مدغاسکر کے کرلی قبیلے اور دیگر دیہی قبائل میں صدیوں سے ایک عقیدہ پایا جاتا تھا کہ کچھ درخت روح خور ہوتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ ہر درخت میں روح بسی ہوتی ہے مگر کچھ درخت شیاطین کی آماجگاہ بن جاتے ہیں۔ اس عقیدے کے تحت آدم خور درخت کو انانتا ریوا کہا جاتا ہے جس کا مطلب ہے لعنت یافتہ پیاسا درخت۔ اس درخت کو دیکھنا بھی منحوس سمجھا جاتا تھا۔ مقامی لوگ اس کے قریب جانے سے پہلے خون کی قربانی دیا کرتے تاکہ درخت انسانی گوشت پر حملہ نہ کرے۔ اسلامی، عیسائی اور یہودی روایات ہیں حرام درخت یا شجرہ ممنوعہ کا ذکر آتا ہے، وہی درخت جس کا پھل آدم و حوا نے کھایا اور زمین پر اتارے گئے۔ ناظرین، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک مکمل اور بآسانی پہنچ سکے، اور میری اس ویڈیو کے متعلق اپنی رائے کا اظہار کومنٹ میں ضرور کریں۔ شکریہ۔